बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। दुआ हमेशा आपके लिए यही होती है कि अल्लाह पाक आपकी दीनी दुनियावी जो मुश्किलात हैं अगर हैं उनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसानी पैदा फरमाए आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए। मेरे मोहतरम व्यूअर्स, मैं आज आपके साथ मुखातिब एक ख़ास अमल लेके हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में। इस अमल का ताल्लुक़ जो है ख़ास तौर पे 10 ज़िलहज की जो मुबारक तारीख़ है उससे है, और इस अमल का मकसद जो है वो कर्ज़ की अदायगी है और जल्दी अदायगी जो है ना उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त असबाब पैदा फरमाए और वो आपका कर्ज़ जो है वो उतरता जाए, ऐसे असबाब अल्लाह पाक पैदा कर दे। तो ये 10 ज़िलहज का अमल है। 10 ज़िलहज को आप शुरू करेंगे और मतलब ये है कि ये 3 दिन का अमल है। 10, 11 और 12 3 दिन आपने इसको करना, और उसके बाद फिर अल्लाह की रहमत का हमें हमेशा इंतज़ार होता है। ये अमल करने के बाद भी देखें कि कैसा ज़बरदस्त इफ़ेक्ट जो है इसका आता है। पता नहीं कहाँ से कैसे इजाफी जो है ना रिस्क के मामलात आएंगे कि आपका कर्ज़ जो है ना वो अल्लाह उतार देगा। और दूसरा ये कि जो कर्ज़ खा जो तंग कर रहे हैं आके दरवाजे के ऊपर मांगते हैं, कहते हैं, बदतमीज़ी भी करते हैं, बच्चों के साथ भी आपके साथ भी, अल्लाह ताला उनको भी जो है वो थोड़ा सा जो है वो उनके दिलों में डाल देगा कि वो आपको मोहलत दें, और इस दौरान में अल्लाह पाक जो है आपके लिए असबाब भी पैदा फरमाएगा इस अमल को करने से इंशाअल्लाह ताला। 10, 11 और 12 ज़िलहज को आपने ये करना है, मगर इसका आगाज़ जो है वो 10 ज़िलहज से आपने करना है। तरीका मैं आपको समझा देता हूँ कि आप बेहतर तो ये है कि आप 3 दिन रोज़ा रख लें, ठीक है। अगर आपकी सेहत इजाज़त देती है, मामलात इजाज़त देते हैं तो आप रोज़ा रखें। आप जो है मतलब 9 ज़िलहज को रोज़ा रखें। 10 ज़िलहज जो है जब दिन चेंज होता है तो वो 10 ज़िलहज हो जाता है। तो आपने रोज़ा रख लेना 9, 10 और 11 को, ठीक है। और वो 12 तारीख को इफ्तार होगा, फिर आपने उसको 12 तारीख को भी कर लेना। वो तरीका मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आप रोज़ा रख सकते हैं तो इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप रोज़ा रखें, मगर ये है कि अगर रख सकते हैं तो ठीक है, नहीं रख सकते तो तब भी ठीक है। अच्छा, आपने ये करना है कि 10 ज़िलहज को आपने, यानी 9 ज़िलहज ख़त्म हुई, मगरिब की नमाज़ पढ़ ली, 10 ज़िलहज शुरू हो गई मगरिब की अज़ान के बाद। आपने करना ये है कि आपने दुरूद व सलाम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजना शुरू करना, और इशा की नमाज़ तक जो है इसको गाए बगाए बैठ के तस्बीह ले लें, टाइम मुकर्रर करके पढ़ लें। 10 मिनट पढ़ना है, 15 मिनट पढ़ना है, पढ़ते रहना है, दुरूद पाक भेजते रहें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, उसके बाद आपने इशा की नमाज़ अदा करनी। इशा की नमाज़ अदा करने के बाद वज़ू हालत में इसको ज़ाहिर करना है आपने। इसका तरीका ये है कि आपने साफ़ सुथरा आपका लिबास हो, खुशबू आप इतर इस्तेमाल करें, और आप ये करें कि 2 रकात नमाज नफल जो हैं वो पढ़िए हाजत के, और हाजत अपनी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने ये बयान फरमाएं कि अदायगी कर्ज़ जो है उसके आगे रोएं, गिड़गिड़ाएं, उसको अपनी हालत ज़ार से आगाह करें, अपनी ज़ुबान से। सब जानता है, दिलों के हाल जानता है, पैदा करने वाला है, मुहैया करने वाला है, क्रिएटर है, प्रोवाइडर है। ही नोज़ ईच एंड एवरीथिंग अबाउट अस। सब कुछ जानता है, हमसे बहुत बेहतर जानता है। हमें नहीं पता कि क्या है, वो बेहतर जानता है, मगर फिर भी वो पसंद करता है कि उससे मांगा जाए। वो मांगे बगैर भी अता करता है। बड़ा मेहरबान, रहमान और रहीम रब है। तो आपने जनाब ये करना है कि इशा की नमाज के बाद आपने 2 रकात नमाज नफल हाजत के पढ़ने। उसके बाद आपने वहीं बैठना है और सूरह हशर की आयत नंबर 24, ये ज़हन में रखिएगा, सूरह हशर की आयत नंबर 24 जो है ये आपने पढ़नी है 1001 मरतबा, ठीक है। इसको पढ़ना है 1001 मरतबा, और पहले आप पढ़ लीजिए 3, 5, 7 या 11 मरतबा दुरूद शरीफ पहले, और फिर आखिर में अव्वल व आखिर आपने दुरूद शरीफ 3, 5, 7 या 11 मरतबा पढ़ लेना है।
اور جتنا آپ کو مطلب آقا کریم سے عقیدت ہے، عشق ہے، اس حساب سے آپ پڑھ لیں 3 5 7 11 جیسے آپ کا دل کرے۔ ویسے تو یہ ایسا ہے کہ عشق اتنا ہے، سب کو یہ یقین ہے، ہم کسی کا ظاہر ہے پیمانہ تو نہیں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کا، تو اللہ نے کیا تو ہم تو پھر اس کے بندے ہیں۔ بہرحال آپ اس کو یہ کریں کہ درود شریف پڑھیں، اور پھر 1001 مرتبہ آپ نے سورہ حشر کی آیت نمبر 24 کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے، اور پھر آپ نے 11 مرتبہ 7 مرتبہ 5 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا۔ اچھا، اب یہ پہلا دن ہو گیا۔ پھر اس کے بعد آپ نے یہ 10 ذی الحج ہوگا، ٹھیک ہے، اس کو آپ کے عمل کا آغاز ہوگا۔ اب آپ نے یہی کام کرنا ہے اگلے دن ایسے ہی 11 ذی الحج کو، پھر آپ نے اگلے دن ایسے ہی یہی کام کرنا ہے، یعنی 12 ذی الحج جب ہو جاتی ہے مغرب کی نماز کے بعد یا مغرب کی اذان کے بعد، تو آپ نے پھر ویسے ہی عشاء تک جو ہے درود السلام، اور پھر عشاء کی نماز کے بعد آپ نے جناب ویسے ہی بیٹھ جانا ہے، مصلی، پاک صاف کپڑے، خوشبو، اور سورہ حشر کی جو آیت نمبر 24 ہے وہ، اور پھر 1000 اس کو پڑھنا ہے 1001 مرتبہ، اول و آخر درود شریف کے ساتھ دعا مانگنی ہے بیچ میں، اور پھر اس کو اللہ سے دعا کرنی ہے بذریعہ 2 نفل جو ہیں پھر حاجت کے آپ نے کرنے ہیں کہ اللہ پاک اس عمل کو جو ہے کامیاب کر کے میری جو ضرورتیں ہیں، میرے جو قرض کی ادائیگی ہے، اس میں تو میری خاص الخاص مدد فرما، نبی پاک کے صدقے اور نبی پاک کی آل اولاد کے صدقے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ تعالیٰ جو ہے بھرم بھی رکھتا ہے، شرم بھی رکھتا ہے، غفار ہے، غفور ہے، ستار ہے، پردہ بھی رکھتا ہے۔ تو اللہ رب العزت غیب سے مدد فرمائے گا انشاءاللہ۔ یہ عمل کر لیتے ہیں آپ، غیب سے آپ کی اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا، اور اس کو اگر آپ کرتے ہیں تو پھر آپ دیکھیں کہ اللہ پاک جو ہے وہ آگے بھی آپ کو قرض سے محفوظ رکھے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ ایسی چیز ہوگی، ایسا معاملہ ہوگا رزق کا، یہ قرض بھی اترے گا اور آگے بھی قرضے سے اللہ تعالیٰ بچائے گا آپ کو۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو چیز میں کر رہا ہوں اس میں یہ ہے کہ جتنے لوگ جڑتے جائیں گے اللہ رب العزت کے ساتھ، ان کو یقین آتا جائے گا کہ اصل جو قوت ہے وہ اللہ رب العزت کی ہے۔ دیکھیں، علم نجوم، نمرولوجی، یہ سب بعد کی باتیں ہیں، دعا اور اس سے اوپر قرآن پاک جو ہے اللہ رب العزت کے ساتھ جب ہم جڑ جاتے ہیں پھر ہم ان ساری چیزوں سے آہستہ آہستہ نکلتے جاتے ہیں۔ تو یہ چیز جو ہے یہ ذہن میں رکھیں کہ جتنا پختہ ایمان ہے اتنی جلدی کام آپ کا سیدھا اللہ تعالیٰ کر دیتا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ یہ جو عمل ہے 3 دن کا جو 10 ذی الحج سے شروع ہو رہا ہے اس متبرک مہینے سے، 10 11 اور 12، یہ آپ 3 دن کرتے ہیں، اس کے بعد دیکھیں کہ کیسے رحمتیں ہوتی ہیں اللہ کی مزید۔ تو میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ویسے بھی آسانیاں پیدا فرمائے اور اس عمل کو کرنے کی توفیق بھی دے، اور اللہ پاک اس عمل میں آپ کو کامیابی بھی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور جب آپ نماز پڑھیں یا اللہ تعالیٰ کو یاد کریں تو میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے لیے اور میرے گھر والوں کے لیے بھی دعا کیا کریں۔ میں بہت زیادہ مشکور ہوں آپ کا، آپ یہ چینل دیکھتے ہیں، اس کو سبسکرائب کرتے ہیں، ویڈیوز کو لائک بھی کرتے ہیں، اپنے کمنٹس بھی دیتے ہیں۔ تو یہ جو میں نے آپ کے ساتھ عمل شیئر کیا ہے اس کے بارے میں بھی بتائیے گا، اس کو کر لیں۔ کوئی پرابلم ہو تو ویڈیو اس کو دوبارہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو شیئر ضرور کر لیں، کسی اور کے کام آ جائے گی، صدقہ جاریہ کے طور پہ یہ چیز چلے گی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ کا دل کرے تو پلیز چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ میں بہت زیادہ مشکور آپ کا ہوں گا، اور میں اجازت چاہتا ہوں جناب۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔